बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवाल। मैं हूं बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन। एक तो वो लफ्ज़ों की जंग है जो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान चलती है, जिसमें अपोजिशन हुकूमत पर यह तनकीद करती है कि हुकूमत ने जो वादे किए थे, हुकूमत में आने से पहले इमरान खान साहब ने जो वादे किए थे वो पूरे कर नहीं सके। वो कहते थे नया पाकिस्तान बनाऊंगा, नौकरियां होंगी और बहुत सारी ऐसी बातें। वो कहते हैं कि वो वादे पूरे हो नहीं सके बल्कि तबाही हुई है, ये अपोजिशन कहती है। अच्छा, ये तो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान आपस की एक उनका तबादला ख्याल होता रहता है, उन एक दूसरे की कारकर्दगी के हवाले से। पीटीआई वाले ये कहते हैं कि असल तबाही तो इन्होंने की थी और उस तबाही को समेटते समेटते ठीक करते करते हम यहाँ तक पहुँचे हैं और अभी भी हमें टाइम लगेगा वो चीज़ें करें। लेकिन दूसरा, अगर पाकिस्तान के अवाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो कुछ लोगों को भी गिला है। वो कहते हैं जी नया पाकिस्तान अभी तक बन नहीं सका, रियासत मदीना अभी तक बन नहीं सकी। तो इन बातों का जवाब बराह रास्त अवाम को एड्रेस करते हुए, अपोजिशन को नहीं, अवाम को एड्रेस करते हुए वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने दिया। क्या कहा उन्होंने, जरा सुनिए। जब आप एक इस्लाहात की बात करते हैं तो वो एक कहते जी किधर है नया पाकिस्तान, जिस तरह बटन दबाओ तो नया पाकिस्तान आ गया। ये एक जद्दोजहद का नाम है, एक सिस्टम चेंज करने का नाम है और वो आप देखेंगे कि वो शुरू है आज पाकिस्तान में। जरूरी ये है कि अब हम अपनी आप की मदद करें, गवर्नमेंट आपके लिए आसानियां पैदा करें, लेकिन आप भी गवर्नमेंट की फिर मदद करें टैक्स देके। टैक्स देते नहीं है और कहते हैं ये भी खराब है, वो भी खराब है, ये भी बुरा है, वो भी बुरा है। ये ऐसा है कि जन्नत में जाना चाहते हैं लेकिन अच्छे माल नहीं लेके आने। आप जब तक टैक्स नहीं देंगे मुल्क की कैसे दौलत बढ़ेगी। तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब का गिला है पाकिस्तान की अवाम से। वो कहते हैं जी आप लोग टैक्स देते नहीं है तो नया पाकिस्तान कैसे बनेगा। और ये बात फैक्ट है कि पिछले साल जो टैक्स इकट्ठा किया था हुकूमत ने वो 4700 अरब के करीब था और खसारा जो था वो 3500 अरब था बजट का। और इस साल का जो टारगेट है वो 5800 अरब का टैक्स का टारगेट है जो अचीव करना चाहते हैं। लेकिन आप याद रखें कि अगर 5800 अरब का टारगेट मीट भी कर लेती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत तो 3000 अरब तो वैसे ही इंटरनेशनल डेट की रीपेमेंट में चला जाना है। वो तो वैसे ही आपको वहाँ पे चाहिए, तो बाकी फिर खर्चे एक्सपेंडिचर्स वगैरह जितने। तो सवाल ये है कि नया पाकिस्तान बनेगा तो कैसे बनेगा, आखिर बनेगा तो कैसे बनेगा। इसके ऊपर प्रोग्राम के एक हिस्से में डिस्कशन करेंगे। दूसरे हिस्से में हम डिस्कशन ये भी करेंगे कि जो बयानिए की जंग है बिटवीन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, शहबाज शरीफ साहब ने तो कराची में कह दिया सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कि पाकिस्तान के मसाइल इतने बड़े हैं कि मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत है और कौमी हुकूमत की इस्तिलाह का इस्तेमाल किया। लेकिन फिर मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने बाकायदा तौर पर एक क्लैरिफिकेशन दी। उन्होंने कहा जी उनका मतलब तो ये था ही नहीं, उनका तो कुछ और मतलब था। और फिर मरियम नवाज साहिबा ने मीडिया से अगले दिन बात की और उन्होंने कहा उनका मतलब ये नहीं था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर कौमी हुकूमत बनेगी तो फिर जाके मुल्क के मसाइल हल होंगे, उनका तो ये मतलब था। क्या क्लियर किया मरियम नवाज साहिबा ने, सुनिए। आई पर्सनली थिंक कि उन्होंने कौमी हुकूमत की बात नहीं की, उन्होंने नेशनल कंसेंसस की बात की थी। एक नेशनल जो रेकन्सिलिएशन की शायद उन्होंने बात की थी, कौमी हुकूमत की मेरा ख्याल है शायद नहीं की उन्होंने बात। मेरे भी पर्सनल ख्याल में कि इस वक्त मुल्क जितना डिवाइडेड है और जितना इस मुल्क को इस वक्त नेशनल रेकन्सिलिएशन की ज़रूरत है, बारिंग दिस गवर्नमेंट, ये जो हुकूमत है इसको बाहर रखें और बाकी जो पार्टीज़ हैं उनको इकट्ठे होकर सोचना चाहिए कि इस मुल्क को आगे कैसे लेके जाना। तो मियां शहबाज शरीफ बीइंग द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पास्ट स्टेटमेंट कि कौमी हुकूमत की ज़रूरत है, मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत है मुल्क के मसाइल को हल करने के लिए। अगले दिन मरियम औरंगज़ेब पहले कहती है नहीं जी ये मतलब नहीं था। उसके बाद मरियम नवाज साहिबा कहती हैं नहीं जी ये मतलब नहीं था, उनका तो ये मतलब था। और फिर बड़े बड़े लीडरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के वो भी कोई हमें कंफ्यूज्ड नज़र आए और वो भी कहते हैं कि जी ये ज़ातियात की पॉलिटिक्स हमारी पार्टी में हो रही है। ख्वाजा आसिफ साहब ने बाकायदा तौर पे काशिफ अब्बासी साहब के शो में कहा कि ज़ातियात के गिर्द घूम रही हैं बातें। और प्रोग्राम में आगे जाके मैं आपको दिखाऊंगा वो गुफ्तगू भी मुख्तलिफ औकात में जो मियाँ शहबाज शरीफ और उनकी पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है, जो ज़्यादा नून लीग में नवाज शरीफ साहब का जो धड़ा है उसको रिप्रेजेंट करते हैं, शाहिद ककान अब्बास साहब, जो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं वर्जन्स में एक दूसरे के, वो भी आपको दिखाएंगे। तो इवेंचुअली अब हुआ ये कि मियाँ शहबाज साहब को लगता है कि थोड़ा एम्बैरेसमेंट हुई कि मैं एक स्टेटमेंट देता हूँ, अगले दिन भतीजी उसको जो है
कहती है कि ये उनका मतलब ये नहीं था, मरियम औरंगज़ेब साहिबा ये कह देती है, मियां नवाज शरीफ साहब कहलवा देते हैं। तो अब उन्होंने मलिक अहमद खान साहब को अपना स्पोक्स पर्सन तैनात कर दिया और एक ट्वीट भी किया कि आई एम हैप्पी टू अनाउंस दैट मलिक अहमद खान विल बी माई स्पोक्स पर्सन। प्रॉबली इज़ ट्राइंग टू गेट रिड ऑफ द एम्बेरसमेंट कि मैं एक स्टेटमेंट देता हूँ और उसके बाद दीगर पार्टी के तर्जुमान जो हैं वो उसको क्लियर करते हैं। इस हवाले से भी बात करेंगे। मेहमानों का तारुफ कराता हूँ। फ़ारूक हबीब साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बौचुगरा में ज्वाइन करने के लिए, मियां जावेद लतीफ़ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, और सीनियर एनालिस्ट सईद काजी साहब लाहौर स्टूडियोज़ में हमारे साथ हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू सवाल। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बिफोर वी गो टू द गवर्नमेंट, काजी साहब आपकी तरफ आता हूँ। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि नया पाकिस्तान किधर है, नया पाकिस्तान किधर है। आए दिन मुझसे सवाल तो होते हैं, लेकिन नया पाकिस्तान कोई बटन से नहीं एकदम बन जाना। दूसरी बात यह है कि टैक्स तो देती नहीं है अवाम। 4700 अरब जो है वो पिछले साल हमने इकट्ठा किया है और उसके बावजूद 3500 अरब का खसारा है। तो इतनी जल्दी फिर बटन से कैसे नया पाकिस्तान बन? नेशन बिल्डिंग की ज़रूरत है। उन्होंने जो एक बात की है वो बिल्कुल ठीक की है। उन्होंने कहा कि निज़ाम बदलना है, मगर ये बदल नहीं रहा। पहले टैक्सेशन की बात कर लेते हैं। 70% आपकी टैक्सेशन इनडायरेक्ट है। टैक्स तो इस मुल्क का आम आदमी, गरीब आदमी दे रहा है। और जुल्म ये है कि एक जो बिलियनर है उस पर भी उतनी टैक्स लग रहा है जितना मेरे ऊपर लग रहा है। 17% में GST दे रहा हूँ, विद होल्डिंग टैक्स में जो उतना दे रहा हूँ। अच्छा, वो सारा आप इकट्ठा करें। अब जितनी टैक्स, एक टैक्स रिफॉर्म कमीशन बना था, आप क्यों नहीं टैक्स में रिफॉर्म लेके आते? अब मुझे बताएं, जब हम इसी तबके का वजीर खजाना लेके आएंगे तो वो अपने तबके पे अटैक करेगा? एक बिजनेसमैन को आप वजीर खजाना बना देंगे, या आप हफीज शेख को बना देते हैं, या इससे पहले डार साहब को बनाया हुआ, तो वो तो एक खानदान के वजीर खजाना थे। तो इसलिए बुनियादी तौर पर खान साहब का जो प्रॉब्लम है वो ये है कि वो उन्होंने वादे किसी और निज़ाम के कर रखे हैं, पूरे किसी और में कर रहे हैं। तो अगर वो इसको ही कर दें, मिसाल के तौर पर ये यहाँ पे डॉक्टर इकराम उल हक ने कहा कि 10% आप लगा दें टैक्स। आपका ₹1,00,000 आपने 10,000 या दे दिया, मेरा 10 लाख है, उससे मुस्तजायद। अच्छा, लेकिन एक सेकंड काजी साहब, अगर प्राइम मिनिस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा जाए, क्योंकि ये बात सही, प्राइम मिनिस्टर, पॉलिटिशियन, मिनिस्टर्स, ऑपोजिशन के भी हों, वो गिले बहुत सुनते हैं आवाम से और मीडिया से भी सुनते हैं, लेकिन अगर उनके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा जाए, प्राइम मिनिस्टर ने एक जद्दोजहद की है, 22 साल के बाद वो आके वहाँ पे बैठे हैं। उसके बाद लेट्स सपोज के ही रियली वांट्स टू चेंज द सिस्टम एंड ही वांट्स टू बिल्ड अ नया पाकिस्तान, राइट? लेकिन वो कहते हैं कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ। इंडिविजुअल लेवल पे देखा जाए, इंडिविजुअल लेवल पे देखा जाए तो सिस्टम के बेनिफिशरीज नीचे तक हैं, नीचे तक सिस्टम के, मतलब कि इंडिविजुअल लेवल पे हर बंदा अपना काम सीधा करना चाहता है, रिश्वत से, सिफारिश से। कलेक्टिव लेवल पे वो चाहता है कि प्राइम मिनिस्टर कोई ऐसा बटन वाकई दबा दे, या एब्रेकाडेब्रा या जादू चले, एकदम नया पाकिस्तान। जब तक नेशन बिल्डिंग, हर फर्द अपना कंट्रीब्यूशन नहीं देगा टुवर्ड्स नया पाकिस्तान, बन सकता है? मैं आपको उलट बात करूंगा, मुझे इजाजत दे। जी फरमाइए। अगर 1% जो इस मुल्क के ज़राए पैदावार पे काबिज हैं, जो बैंकों के मालिक हैं, हाउसिंग सोसाइटियों के मालिक हैं, यहाँ की असम्बलियों के मालिक हैं, देखें आम आदमी क्या करे। आम आदमी के पास आपने एक रास्ता छोड़ा है कि उसके पास अगर पैसे हैं तो क्लर्क को दे के अपना जायज़ काम करवा ले। सही है। यू हैव क्रिएटेड दिस कंडीशन। एक तो ये कि रियासत में जान नहीं है कि एक आदमी को इतने पैसे दे सके कि वो जिंदगी गुजारे। तो क्लर्क को ना क्यों नहीं करता? वो किसको? क्लर्क को ना क्यों नहीं करता रिश्वत देने से? क्योंकि उसने काम करवाना है। काम होगा नहीं यार, मैं अगर घर गैस लवानी है, मैं मुसीबत में लकड़ियां जलाऊंगा, क्या करूंगा? हमने कंडीशन बना दी है। बात ये है, यानी कि रिश्वत देना मजबूरी है आपको। आपने जो रिश्वत, एक यहाँ पे एक मैं ये आपको बात, ये 35 साल में नाम बन गया, 35-40 साल में। अब आपको पता होता है कि अगर LDA का ठेका है, फलां ठेका है, किसका कितने। मैं लोगों से बात करके मैंने आपको बताया। मैंने एक बहुत बड़े ठेकेदार से बात की, अभी 2-3 साल पुरानी बात है। सही है जी। उसने कहा जी 70% मिलता है हमें, जो होता है, बाकी ऊपर बढ़ने हैं। मैं कि 70% मिलता है तो इसका मतलब नीचे तो 35% लगता होगा ना। तो PSDP जो है, अवाम के पैसे हैं, वो सबसे बड़ी चोरी उसमें होती है। ये क्यों ठेके बनाते हैं, ये बड़े बड़े प्रोजेक्ट क्यों बनाते हैं, क्या वजह है? यहाँ पे हमें इन चीजों की जरूरत है। ठीक है, चले हम ऑपोजिशन का पहले मौकिफ लेते हैं, फिर गवर्नमेंट से एंड में बात करेंगे। मियां जावेद लतीफ साहब फरमाइएगा। प्राइम मिनिस्टर साहब, एक तो आप लोग भी एतराज करते हैं, आप कहते हैं कि झूठे वादे थे, झूठे दावे थे, प्राइम मिनिस्टर बस बनना चाहते थे, वो बन गए हैं, आप वो एंजॉय कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ वो अवाम जो कभी गिला करती है, उसका जवाब उन्होंने आज दिया। वो कहते हैं कि जी बटन दबाने से तो नया पाकिस्तान नहीं बनेगा, टैक्स कलेक्शन होती नहीं है, तो हम नया पाकिस्तान कैसे बनाए? हाँ, शुक्रिया एहतिशाम। मगर मैं आपसे ही सवाल कर लेता हूँ कि कितना टाइम चाहिए और कितनी देर बाद ये ख्याल आएगा
लगाए हुए प्राइम मिनिस्टर साहब को कि बटन दबाने से पाकिस्तान नया नहीं बन जाएगा। जब वो तकरीरें कर रहे थे, जब लोगों को वर्गला रहे थे, जब लोगों को ये भाषण दे रहे थे कि मुझे 30 दिन चाहिए तो करप्शन ख़त्म हो जाएगी, मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि चलें आज की उनकी तकरीर को मैं ले लेता हूँ। उन्होंने फरमाया कि भाई आप टैक्स देते नहीं हो और अपनी सहूलतें मांगते हो, आप नेक अमल करते नहीं हो और जन्नत में जाने की ख्वाहिश करते हो। आज उन्होंने फरमाया। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि ये रोज़ कहा करते थे कि 10 अरब डॉलर की सालाना करप्शन होती है पाकिस्तान के अंदर। मैं सिर्फ इनसे ये कहना चाहता हूँ कि 10 अरब डॉलर 3 सालों में इकट्ठे कर लें तो 30 अरब डॉलर बनते हैं। मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दें कि वो 30 अरब डॉलर जो करप्शन से बचना था वो कहाँ है, और अगर वो नहीं नज़र आ रहा तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जो आप लोगों को कहते थे, जो पिछली हुकूमतों के सरबराह को कहते थे कि ये करप्ट हैं, फिर आप भी करप्ट हैं। मैं नहीं कह रहा, मैं तो कहता हूँ फरिश्ते हैं इमरान खान साहब। मगर मुझे ये बताएं कि या फिर उस वक्त भी वो गलत है एहतशाम, वो इल्ज़ाम लगा रहे थे लोगों पे कि आप करप्ट हो, माफ़ी मांगे कौम से कि मैंने गलत कहा था, या आज माफ़ी मांग लें कि मैं करप्ट हूँ। और आज एक और सवाल है, मुझे ये बताएं कि रोज़ भाषण देते थे कि जो है मोटरवे ये एक जो तरक्की पजीर ममालिक होते हैं, पता नहीं दुनिया की मिसालें दिया करते थे, तो ये तो ज़रूरी नहीं है, ये तो चंद लोगों के लिए है, लग्जरी लाइफ गुजारने वाले लोगों के लिए है, बड़ी गाड़ियों के लिए है। तो आज पाकिस्तानी कौम 20 साल बाद समझ रही है, 30 साल बाद समझ रही है कि मोटरवे कितना ज़रूरी था, और आज 3 साल बाद इमरान खान हुकूमत में आने के बाद ये इतराफ़े जुर्म कर रहे हैं कि मोटरवे बहुत ज़रूरी था, और गलत बयानी ये कर रहे हैं कि हमने 3 सालों में मोटरवे बहुत बना दी। और नज़र कोई आपको आई है प्राइम मिनिस्टर साहब ने मोटरवे जी मोटरवेज के हवाले से क्या कहा, और वो जो डिस्टिंक्ट कर रहे हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो डिस्टिंक्शन ड्रॉ ये कर रहे हैं, वो कहते हैं कि आपके ज़माने में भी सड़कों पर बहुत काम हुआ था, पुल बने थे, अंडर पासिस बने थे, लेकिन किकबैक्स कमीशंस होते थे। हमारे ज़माने में ये काम हुआ है तो किसी किस्म की कोई करप्शन नहीं है। दिस इज़ द क्रेडिट दैट ही इज़ ट्राइंग टू टेक। और साथ वो कह रहे हैं कि हमने ज़्यादा सड़कें बनाई हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के दौर की निस्बत। देखिए सर, जो आपने इतने थोड़े वक्त पे इतने NHA ने काम किए हैं, आपने जो भी फिगर्स बताई कि वो जो कहते थे हम सड़कें बना रहे हैं और सारी सड़कों के ऊपर वोट्स लेते थे, उसके मुकाबले में जो अब किया जा रहा है ये वैसे फवाद चौधरी आपको ये प्रोजेक्ट ज़्यादा करना चाहिए। कोई किसी को पता नहीं है कि 3 गुना ज़्यादा उनसे अब तक सड़कें बना चुके हैं, और इंशाल्लाह उनसे सस्ती भी, क्योंकि वो सड़कों की कमीशन वो लंदन में फ्लैट्स नहीं लिए जाएंगे उससे। तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब अगर फवाद चौधरी साहब को कह रहे हैं तो यकीनी तौर पे फ़ारूक हबीब साहब को भी मैसेज जाता है, और आई एम श्योर प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको भी कहा होगा कि आपको प्रोजेक्ट करना चाहिए कि हमने 3 गुना ज़्यादा सड़कें बनाई हैं और कम कीमत पे बनाई हैं। लेकिन मियाँ साहब का पहले हम रिस्पॉन्स ले लें, उसके बाद फ़ारूक साहब आपकी तरफ आ रहे जी। मैं एहतशाम सिर्फ ये करूँगा कि बदकिस्मती है कि कोई वज़ीर झूठ बोले, कोई उनका रुकने असेंबली झूठ बोले, कोई उनका तर्जमान झूठ बोले, तो चलें गुजारा हो जाएगा। कुछ थोड़ा बहुत मैं बात कर लूँगा, कुछ थोड़ी बहुत आप लोग बात कर लेंगे। और जब जिस मुल्क का सरबराह, जिस हुकूमत का, जिस जमात का सरबराह अगर वो झूठ बोलने की इंतहा कर दे तो मुझे बताएं मैं शिकायत किससे करूं। वो फरमा रहे हैं कि किकबैक लेते थे, कमीशन खाते थे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं हाँ कि मेट्रो जो पेशावर है वो कितने की बनी, और क्या अगर नैब इंडिपेंडेंट होता तो क्या आज उनको धरना लेता, क्या मालूम जब्बा, या मुझे ये बताएं कि वो अद्वियात स्कैंडल, आटा स्कैंडल, चीनी स्कैंडल, पेट्रोल स्कैंडल, डॉलर स्कैंडल, कितने स्कैंडल, ये जो आपने रिंग रोड पिंडी का, आप मुझे ये बताएं कि आप कमिश्नर को पकड़ के अंदर दे देते हैं और बाकी सारे जो हैं बेनिफिशरी वो आज़ाद फिर रहे हैं, और जो नोटिस लेते हैं
क्लीन चिट दे देते हैं जनाब नैब वाले उनको, ताकि दोबारा आने वाले जो लोग हैं वो इनका एहतसाब भी ना कर सकें। ये हालत है इनकी। उसके बाद भी ये कहेंगे कि जनाब हम बड़े फरिश्ते हैं और पिछले बड़े गुनाहगार डाकू लोग थे। आज पूरी कौम कह रही है कि आप डाकू हैं, पूरी कौम कह रही है आप चोर हैं। जी फारूक हबीब साहब, आपने सुना, ऑपोजिशन की भी बात सुनी, कायद साहब का तज्जिया भी सुना, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा आम आदमी टैक्स नहीं देता। तो सर इसमें एक सवाल तो ये बनता है ना कि टैक्स अगर कोई बंदे नहीं दे रहे हैं मुल्क में तो ठीक तो आप ही ने करना है, एफबीआर को, टैक्स सिस्टम को सही करना है ताकि सही वसूलियाँ हो सके महसूलात की। और आम आदमी तो इनडायरेक्ट टैक्सेस दे रहा है, वो बिजली पे दे रहा है, गैस पे दे रहा है, पेट्रोल पे दे रहा है, बाकी अशिया खुर्दोनोश पे दे रहा है। जो डायरेक्ट टैक्सेशन है वो जो इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन और बड़े बड़े जो बिजनेस टाइकून्स हैं वो अगर अपने दो खाते मेंटेन करते हैं, एक वो जो कि हुकूमत को दिखाना है एफबीआर को, दूसरा वो जो कि असल होता है, और जो असल होता है उसमें प्रॉफिट मार्जिन्स बहुत ज़्यादा होते हैं और जो हुकूमत को दिखाना है उसमें कम होते हैं, और रिश्वत देकर एफबीआर में असल इनकम को छुपाया जाता है ताकि कम टैक्स दिया जाए, तो सर वो मैंने तो दुरुस्त नहीं करना है, 22 करोड़ अवाम ने नहीं करना, वो तो आप ही ने करना है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने करना है। तो क्या कहिएगा इन बातों के जवाब में? देखें, मैं समझता हूं कि उसके हवाले से जो है वो हमने काफ़ी इकदाम लिए हैं। आपने ठीक कहा कि ये हमें ही दुरुस्त करना है, क्योंकि इस मुल्क के अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग ने तो हमेशा बिगाड़ के अंदर ही हिस्सा डाला है। और मैं आपको बड़ी वाज़ेह बता देता हूं, नून लीग जो है वो बड़ी छलांग लगा के गई थी, 3840 अरब रुपए का टैक्स जमा करके गए थे। उसमें आखिरी साल में एमनेस्टी भी शामिल थी, उसमें एडवांस टैक्सेशन भी शामिल थी, उसमें रिफंड्स भी रोके हुए थे। हमने कोविड के बावजूद 4750 अरब रुपया जो है वो टैक्स जमा किया, रिकॉर्ड 360 अरब रुपए से जायद के जो है वो रिफंड्स वापस किए। इसके अलावा जो है वो हमने सेल्फ असेसमेंट सिस्टम के ऊपर चले गए हैं, थर्ड पार्टी ऑडिट सिस्टम लेकर आ रहे हैं, पॉइंट ऑफ सेल्स के तहत जो है वो मशीन्स लगा रहे हैं, वहीं पे टैक्स कलेक्ट हो। जहाँ तक आपने कहा इनडायरेक्ट टैक्सेस पाकिस्तान का एक बड़ी देर से चलता हुआ इशू आ रहा है, उसको हम ठीक कर रहे हैं। हमारी ही हुकूमत ने जो 18 लाख टैक्स रिटर्न्स फाइल होती थी वो आज 29 लाख पे पहुंच चुकी हैं। हमने जो इनकम टैक्स जो है वो आपका अराउंड अबाउट 40 अरब रुपए के करीब जमा होता था, इस साल वो आपका जो है वो उसके अंदर 54% जो है वो हमने इजाफा किया है। इसके अलावा जो अब हम करने जा रहे हैं, अब हम वो लोग जो का टैक्स नहीं देते उन तक डिफरेंट चीज़ों से उनके लिविंग स्टैंडर्ड्स को देखा जाएगा, उनका लाइफस्टाइल को देखा जाएगा। उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिन चीज़ों के ज़रिए उनको भी टैप करके टैक्स नेट के अंदर लाया जाएगा। लेकिन अलमिया क्या है, जिस मुल्क का वज़ीर आज़म, साहब वज़ीर आज़म 5000 टैक्स देता हो, एक वक्त में ये ज़ीरो टैक्स देते रहे। ये टैक्स की डिबेट को तो इमरान खान साहब ने अपोजिशन में रेलिवेंट बनाया कि बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े कारोबारी, बड़े बड़े हुक्मरान, इतने इतने कारोबार हैं, शुगर मिले हैं, फीड मिले हैं, सारे कारोबार इनके हैं, लेकिन ये टैक्स नहीं देते थे। उसके बाद जो है वो इनको टैक्स देना पड़ा। अब उनके पीछे भी ताकुब करने हैं। दूसरी जानिब जो है, जो सड़कों की, मोटरवेज की बात हो रही थी, तरजीहात हैं। एक तरफ जो है हम सिर्फ मोटरवेज पे फोकस नहीं है, मोटरवेज भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनाई जा रही हैं। हमने नया स्कोप आइडेंटिफाई किया है कि इसके अंदर बेशुमार स्कोप है, लोग आएँ, पैसा इन्वेस्ट करें, ओवर द टाइम उनकी रिकवरी होती जाएगी। उसके तहत अगर मोटरवेज बनती हैं अच्छी बात है, कनेक्टिविटी हो रही है, लेकिन उसमें कमीशन किकबैक्स तो नहीं है। इमरान खान तो 5 साल जो है वो केपीके में भी हमारी हुकूमत रही है, 3 साल तो हमें इधर हो गए हैं। इमरान खान का तो कोई बैरून मुल्क फ्लैट नहीं निकला, इमरान खान की तो कोई बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट नहीं निकली। जहाँ तक रही बात सड़कों के हवाले से, मैं सिर्फ आपको क्विकली फिगर देना चाहता हूँ कि हमने 1750 किलोमीटर रोड्स बनाई हैं पिछले 3 साल में। PMLN ने बनाई थी 850। हमने 161 अरब रुपए पे NHA के रेवेन्यू को ले गए हैं, जो PMLN के 3 साल में 73 अरब था। हमने 16 अरब रुपया ऑडिट से रिकवरी भी करवाई है, 5 अरब रुपए की ज़मीन वागजार करवाई है, जो ये बड़े मज़े से लोगों को दे के गए थे। फैसलाबाद की मिसाल देता हूँ, वहाँ पर एक साहियाँ वाला पर एक टोल प्लाजा है, जो पीपल्स पार्टी के दौर में, नून लीग के दौर में महीना 17 लाख रुपए ठेके पे था, आज वो सालाना 17 लाख रुपए ठेके पे था, आज वो महीने में 70 लाख रुपए दे रहा है। ये फ़र्क है। जब इंडिपेंडेंट आपकी जो है वो टेंडरिंग होती है, इंडिपेंडेंट बोली होती है, रेवेन्यू में इजाफा होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा हम मोटरवेज भी बना रहे हैं, हम हेल्थ कार्ड भी दे रहे हैं, हम गरीब आदमी को घर बनाने के लिए अच्छा, फारूक साहब ये बताइएगा कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि मोटरवेज हमने 3 गुना ज्यादा बनाई है, मेरा सवाल जरा सुनिएगा
سوال ہیلتھ کارڈ پہ بات کریں گے، لیکن یہ جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ موٹر وے 3 گنا سڑکوں کا جال ہم نے بچھایا ہے پچھلے دور کی نسبت اور سستی قیمت پر، تو کیا واقعی سستی قیمت پر یہ روڈز بنی ہیں اس سے جس پہ میاں شہباز صاحب بنوا رہے تھے پنجاب میں یا باقی جگہوں پہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی گورنمنٹ بنا رہی ہے؟ یقیناً جب کمپیٹیٹیو بیڈنگ ہوتی ہے، جب کھانچا بیچ میں نہ شامل ہو تو اس کی ایسٹیمیشن کم ہوتی ہے. ہم نے 6,500 کلومیٹر روڈز کے منصوبے منظور کر چکے ہیں، جن کے اوپر 12 کے اوپر کام شروع ہو چکا ہے، جو 19 کے قریب ہیں وہ ان پروسیس ہیں. اس کے علاوہ 3 سال میں 1750 کلومیٹر روڈز جو ہیں انکلوڈنگ موٹر ویز ہم مکمل کر چکے ہیں. اس کے علاوہ جو اگلا پی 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 موڈ پہ ہمارا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پروجیکٹ آ رہا ہے وہ سکر حیدرآباد پروجیکٹ ہے. پرائم منسٹر صاحب جس طرح سے بات کر رہے تھے نا، مجھے لگا دیٹ ہی از ناٹ شیور کہ کم قیمت پہ سڑکیں بنی ہیں. لگا کہ شاید وہ ان کو امید ہے کہ کم، کیونکہ انہوں نے انشاءاللہ بھی استعمال کیا نا بیچ میں. کہتے ہیں تو میں آپ کو دوبارہ دکھا دیتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے کس طرح سے ذکر کیا اس بات، کم پیسوں میں ہم سڑکیں بنا رہے ہیں. سن لیں ذرا، سن لیں. جو آپ نے اتنے تھوڑے وقت پہ اتنے NHA نے کام کیے ہیں، آپ نے جو بھی فگرز بتائی کہ وہ جو کہتے تھے ہم سڑکیں بنا رہے ہیں اور ساری سڑکوں کے اوپر ووٹس لیتے تھے، اس کے مقابلے میں جو اب کیا جا رہا ہے یہ ویسے فواد چودھری آپ کو یہ پروجیکٹ زیادہ کرنا چاہیے. کوئی کسی کو پتہ نہیں ہے کہ 3 گنا زیادہ ان سے اب تک سڑکیں بنا چکے ہیں اور انشاءاللہ ان سے سستی بھی، کیونکہ وہ سڑکوں کی کمیشن وہ لنڈن میں فلیٹس نہیں دیے جائیں گے اسے. جی فاروق صاحب، انشاءاللہ سستی بھی، یہ امید ہے پرائم منسٹر صاحب کی. مجھے لگ رہی کہ انشاءاللہ سستی ہوگی. دیکھیں بنیادی طور پہ کیا چیز ہے. اب اگر آپ پی ایس ڈی پی میں یہی منصوبے لیتے تھے، اسی جو 69 کلومیٹر کی سیالکوٹ کھاریاں موٹر وے کا یہ PC1 بنا کر گئے تھے، جو PSDP میں انہوں نے ڈالنا تھا وہ اس سے کافی زیادہ ایکسپینسو تھا. ہم نے اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں لے کر گئے ہیں اور اس سے وہ کافی حد تک کم قیمت کے اوپر جو ہے یہ پروجیکٹ ہونے جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ نئی اپروچز آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور ترقیاتی بجٹ جو سڑکوں پہ لگنا تھا اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ لے آئیں، باقی پیسہ آپ دوسرے پروجیکٹس پہ لگائیں گے. لاسٹ ٹائم ٹھیک ہے، آخری دفعہ جب وہ لاہور آئے تھے انہوں نے کہا عثمان بہت کام کر رہا ہے پنجاب میں، لیکن کیونکہ یہ پروجیکشن نہیں کرتے اس وجہ سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ عثمان بزدار کی کیا کارکردگی ہے. دوسرا ابھی وہ فواد چوہدری صاحب کو کہہ رہے تھے کہ جی آپ پروجیکشن کریں اس کی زیادہ، تو پروجیکشن کا کیا ایشو ہے؟ کیوں نہیں اس لیول پہ پروجیکٹ کر پاتے آپ جس لیول پہ پرائم منسٹر صاحب کی امید ہے؟ دیکھیں جہاں جو کام اچھا ہو رہا ہے یقیناً اس کی پروجیکشن ہونی چاہیے. الٹیمیٹلی ہمارے پاس ہم 3 لوگ بیٹھے ہیں، کبھی کرنٹ افیئر ہوتا ہے ٹاک شوز کے اوپر تو اس کی اس طریقے سے پروجیکشن نہیں ہو سکتی اتنے تھوڑے ٹائم کے اندر. لیکن دوسری جانب جو ہے پرائم منسٹر صاحب درست فرما رہے ہیں کہ جو اچھے کام ہو رہے ہیں، جن چیزوں کے اوپر ہم نے پرفارم کیا ہے ان کی پروجیکشن کرنی چاہیے اور ان کی ایڈوائس کے اوپر ہم عمل کریں گے. ٹھیک ہے جی. یار میں تو اور بات کرنا چاہتا ہوں. جی فرمائیں. فرق حبیب بھی میرا بھائی ہے اور جناب جاوید لطیف صاحب تو اپنے پرانے دیرینہ دوست ہیں. یار بھائی جھوٹ کی بات ہوئی. کیا میں مان سکتا ہوں کہ فرق حبیب صاحب کو نہ پتہ ہو کہ ان کی پارٹی میں کون لوگ ہیں وہ کرپشن کر رہے ہیں؟ جاوید لطیف صاحب دل پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں کہ ان کی لیڈرشپ ساری کی ساری دیانتدار تھی. کل مالک نے پروگرام کیا $88 ملین کا جو اسلام آباد سے پروجیکٹ تھا، اس میں اس نے کھل کے کہا کہ میاں نواز شریف نے کک بیک لی. میں اس کی تفصیل نہیں دینا چاہتا، جا کے دیکھ لیں. محمد مالک کا پروگرام تھا، اس کا کلپ میں دیکھ کے آ رہا ہوں. یار ان کو نہیں پتا ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور یہ یہاں بیٹھ کے آ کے ڈیفینڈ کرتے ہیں ان لوگوں کو. ان کے لیڈر کہتے ہیں 25 ارب روپے میرے جیب میں کو ڈال کے میرے پتہ ہی نہیں لگا. یہاں روٹی کرنے والا کوئی نہیں دیتا، ٹیٹیاں سامنے پڑی ہوئی ہیں. یہ میرا بھائی گورنمنٹ میں بیٹھا ہوا ہے، ان کی کیبنٹ میں کون کون لوگ ہیں. الزام ہے ان پہ رزاق داؤد صاحب پہ کہ اس کو میں نے نہیں لگایا، انڈیپینڈنٹ سٹیک ہولڈر نے لگایا جو آج سڑکوں پہ ہیں پرائیویٹائزیشن کے خلاف کہ جی اسٹیل مل جو ہے ان بیڑا غرق کرنے میں ان کا بھی ہاتھ تھا. میں نے نہیں کہا، اشتہار چھپے. بات یہ ہے کہ جی میرے MNA ہیں. یار مجھ سے جھوٹ بولتے ہو. میں نے تمہیں ووٹ دیا، میری جان چھڑاؤ، میری اسٹیبلشمنٹ سے جان چھڑاؤ، میری جوڈیشری سے یا جو بھی ایک اسٹیبلشمنٹ ہی کہہ لیتے ہیں، میرا حق مجھے لے کے دو. آپ آ کے جو ہے ان لوگوں کو مال بناتے. اچھا پھر آج کریں، پھر کیس کریں محمد مالک پہ جس نے کہا ہے کہ جناب آپ نے $23 کے ڈالر میں $46 کا دے رہے تھے. اور آپ نے کیا الزام کیا لگایا انہوں نے کہا کہ ڈائیو کی بسیں آ رہی ہیں تو ان کے جو ہے وہ ان کی ٹیکسیشن معاف کر دو. تو سرتاج عزیز صاحب وزیر تھے تو انہوں نے فرمایا کہ جناب اس طرح تو حضور آپ کی اپنی انڈسٹری بیٹھ جائے گی یہاں پہ جو آپ
تو کوئی بات نہیں، پھر اس کرو اوور انویسٹنگ انڈر انویسٹنگ کر لو. دس واز سیڈ آن یور مین اسٹریم میڈیا. اور محمد مالک ایک نام ہے جو اور ایک ٹی وی پہ بیٹھے ہوں. تو سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے جو لیڈر ہیں، ہمارے جو یہ ٹاپ کے جو خاندان ہیں، ان کی کرپشن بچانے کے لیے ہیں یا ہمارے آنسو پوچھنے کے لیے؟ ہم تو انہیں ووٹ دیتے ہیں، ہم تو ڈائریکٹ پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں پہنچ سکتے. تو وائی دے ڈونٹ پلیڈ آر کیس اوور دیئر. یہ آتے ہیں پوری دنیا میں 10 دفعہ سوال کر چکا ہوں کہ یار کوئی ایک ملک بتا دیں کہ کسی کے ٹرمپ کی کرپشن کو اس کا کوئی سینٹ اور کانگریس کا ممبر آ کے ڈیفینڈ کرو، یہ بڑا نیک ہے. کیا میرا جاوید لطیف بھائی وہ تمام بہی کھاتے 30-40 سال سے دیکھ چکے ہیں جو میاں صاحب نے کاروبار کیا ہے؟ یہ حلف دے کے کہہ سکتے ہیں کہ جناب ایک پیسہ حلال سی. ملک نیچے گیا ہے، یہ سارے اوپر گئے ہیں. ادھر بھی ہیں، ان کی کیبنٹ میں بھی ہے. وہ کیا ہیں جو جن کی 100 ارب روپے کی نکالی تھی ملتان میں، انہوں نے کون سے وزیر ہیں وہ ملتان سے جو ان کی کیبنٹ میں اس وقت 100 ارب کا جو کیس جو ہے وہ ادھر پڑا ہوا ہے. کچھ اب مفاہمت پہ آ جائیں. مفاہمت کی ہے کہ یار بند کرو، اسی بڑے جو مگر مچھ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ان کو تو ہم پکڑ نہیں سکتے، تو آپس میں بھی ہم کریں. کیا ہوا میں نے اگر ہاؤسنگ سوسائٹی ایک بنا لی ہے تو میرے پیچھے ایم اے ریگولیٹر لاتے جے لے آئیں، قمر زمان چودھری صاحب کو بٹھا دیں یہاں پہ. تو یہ ہے، یہ دکھ ہے ہمارا. ایک بریک لینی ہے مجھے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو مسلم لیگ نواز میں جو بیانیے کی جنگ ہے اس کے اوپر بات کریں گے آفٹر بریک. ویلکم بیک ٹو سوال. میاں جاوید لطیف صاحب، یہ جو بیانیے کی جنگ ہے پاکستان مسلم لیگ نواز میں، یہ تو بڑا طول پکڑ گئی ہے. اب آپ کہیں گے مجھے پتا ہے کہ کوئی بیانیے کی جنگ ہے ہی نہیں، لیکن سر جنگ تو ہے، کانٹرڈکشن تو ہے، آپس میں اختلاف تو ہے. میاں شہباز شریف صاحب نے قومی حکومت کی بات کر دی اور کہا کہ مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے اس ملک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے. اگلی دن مریم اورنگزیب صاحبہ ایک کلیریفیکیشن دے دیتی ہیں، پھر مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں جی ان کا یہ مطلب نہیں، ان کا تو یہ مطلب تھا. اس کے علاوہ خواجہ آصف صاحب کا انٹرویو جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی ایک ٹرانزیشن فیز میں ہے اینڈ دیر از نو آئیڈیالوجی، کوئی نظریہ نہیں ہے، ذاتیات پہ معاملات چل رہے ہیں اس وقت. خواجہ آصف صاحب از آن ریکارڈ، خواجہ آصف سینئر لیڈر آپ کی پارٹی کے از آن ریکارڈ ٹو سے کہ ذاتیات پر یہ سیاست ہو رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز پہ. تو ابھی بھی آپ ڈیفینڈ کریں گے کہ کوئی بیانیے کی جنگ نہیں ہے میاں صاحب؟ دیکھیں احتشام، پہلے تو مجھے اگر 1 منٹ پہلے بات کرنے دیں. جو ابھی میرے بھائی آپ کے اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں، میرا بڑا درینہ تعلق ہے ان سے، لیکن میں ان کی خدمت میں ایک گزارش ضرور کرنا چاہتا ہوں. ابھی فروخ بھی میرے چھوٹے بھائی ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ جو عمران خان صاحب کا آپ نے کلپ سنوایا کہ موٹر وے بہت بن رہی ہیں، اور انہوں نے ایک لمبی چوڑی بتا دی جو خیالات میں ان کے ہیں کہ یہ موٹر وے بننی چاہیے، جو منظوری کے مراحل میں ہیں بننی چاہیے. ان کو گنوا کے اگلے 20 سال تک بھی وہ موٹر ویز نہیں یہ بنا سکتے جو گنوا دی انہوں نے سیالکوٹ میں. مگر میں اس سے وہ آتا ہوں اپنے بھائی کی طرف. انہوں نے کہا کہ میں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر یہ کہوں کہ یہ نہیں جانتے کہ میں نہیں جانتا کہ کس نے کیا کرپشن کی. میں دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی جو کرپٹ لوگ تھے ارکان اسمبلی، وہ آج محفوظ ہیں اس لیے کہ وہ بولتے نہیں ہیں. وہ لوگ بلی چڑھتے ہیں، وہ لوگ جیلیں کاٹتے ہیں، جنہوں نے بولنا ہے، کچھ کرنا بھی نہیں، کچھ کیا بھی نہیں، تو وہ بلی چڑھتے ہیں. اب آ جائیں شریف فیملی کے حوالے سے. شریف فیملی، میں اپنے بھائی کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان بننے سے لے کر سیاست میں آنے سے پہلے تک پاکستان کے انڈسٹریلسٹ جو فیملیاں 2-4 تھیں ان میں ایک بڑا نام تھا ان کا. مگر میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب دوسری طرف جو ہیں، جو بھاشن دیے جاتے ہیں کہ بڑے پوتر ہیں، وہ عام پارلیمنٹیرین سے کم ٹیکس دیتے ہیں اور پورے پاکستان میں سب سے زیادہ لگژری زندگی گزارتے ہیں. کوئی پوچھنے والا ہے؟ کوئی نیب، کوئی احتساب کا ادارہ ہے جو ان سے بھی سوال کرے؟ اب آ جاتے ہیں جو آپ فرما رہے ہیں. نہیں تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کوئی کرپشن کر رہے ہیں؟ یہ بھی حق ہے پوچھنے کا. اچھے ٹائم پہ انہوں نے بنی گالا پہ زمین خرید لی میاں صاحب. عمران اچھے خان ٹائم پر بنی گالا میں انہوں نے زمین خرید لی، اپنے پیسوں سے خریدی. سپریم کورٹ میں انہوں نے کاغذات دکھا دیے، سپریم کورٹ نے ایک سیکنڈ ابھی وہ پرائم منسٹر ہیں. سن تو لیں، میری بھی بات سنیں، میں آ رہا ہوں آپ کی طرف آ رہا ہوں.
جی ابھی وہ پرائم منسٹر ہیں, تو پرائم منسٹر کا جو پروٹوکول اور جو وسائل اور جو بجٹ ہوتا ہے وہ ان کا حق بھی ہے ایک طرح سے. اگر میاں نواز شریف صاحب کے پاس تھا یا شہباز صاحب کے پاس تھا بطور سی ایم, یا ان وزراء کے پاس ہے, یا آپ لوگوں کے پاس رہے جب آپ کابینہ میں رہے ہیں, تو وہ تو پھر حق ہے. تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, اس سے ہٹ کے کوئی لائف سٹائل عمران خان کا ایسا ہے, کوئی کرپشن کا پیسہ عمران خان کے لائف سٹائل پہ استعمال ہو رہا ہے؟ احتشام اب سننے کا حوصلہ کرنا. میں ہمیشہ مثال دیا کرتا ہوں کہ ڈاکوؤں کا گروہ تھا نا ایک, اور وہ ایک ان کا سردار تھا. ڈاکوؤں سے جب کوئی پوچھتا کہ آپ کے سردار کیسے ہیں, وہ کہتے تھے کہ ہمارے سردار بڑے فرشتے, نیک, دیانتدار انسان ہیں, جو لوٹتے ہیں برابر تقسیم کرتے ہیں, ایک پیسہ خود نہیں رکھتے, تمام ڈاکوؤں میں برابر تقسیم کر دیتے ہیں. تو کسی نے سوال کیا کہ حضور وہ سردار جو آپ کے ڈاکوؤں کے ہیں وہ اپنی زندگی کیسے گزارتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جب انہیں کوئی ضرورت ہوتی ہے, ان کے کچن سے لے کر ان کے بچوں تک, ان کی اپنی ضروریات تک, تو پھر ہمیں وہ کہتے ہیں تو ہم ان کو ہیلی کاپٹر بھی فراہم کر دیتے ہیں, ہم ان کے جلسے جلوسوں کے اخراجات بھی اٹھا لیتے ہیں, ہم 4 سال ان کی تحریک جو چلتی ہے اس کی تمام فنڈنگ بھی کر دیتے ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ جب وہ حکومت میں آتے ہیں تو اس کے بعد جناب وہ جہانگیر ترین بھی بن جاتے ہیں, اور اس کے بعد خسرو بختیار بھی بن جاتے ہیں, اور باقی سارے بھی, مگر وہ خود فرشتے ہیں. اچھا, اب بات یہ ہے کہ سوال تو تھا کہ بیانی کی جنگ ہے, لیکن آپ اس کو پرائم منسٹر صاحب کے لائف سٹائل پہ لے آئے ہیں. لیکن اب کیونکہ آپ نے الزام کچھ لگا دیے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اخلاقی طور پہ حکومت کو وقت دینا میری ذمہ داری ہے. وہ اس کا جواب دے دیں تو پھر ہم آپ کے بیانیے کے حوالے سے چلتے ہیں. فاروق حبیب صاحب, آپ نے بات سنی ہے, if you want to respond. نہیں میاں صاحب, اب میں واپس آپ کی طرف آؤں گا. دیکھیں, آپ نے الزام لگائے, آپ نے کہا ہے کہ جس طرح سے آپ نے ڈاکو سردار بھی کہہ دیا. let them respond, then I'll come back to you. جی فاروق حبیب. دیکھیں, بات یہ ہے کہ دیکھیں بنیادی طور پہ کیا معاملہ ہے. بنیادی طور پہ معاملہ یہ ہے کہ یہ جسٹیفائی یہ کر رہے ہیں کہ جی آپ چور ہیں لہذا ہماری چوری بھی جائز ہے. وہ بھائی آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ اس ملک کے اندر عمران خان 40 سالہ کمائی کا حساب انہوں نے دیا, 60 ڈاکومنٹس انہوں نے لا کے سپریم کورٹ میں رکھے. نہ وہ وزیر تھے, نہ وہ پرائم منسٹر تھے, نہ وہ وزیر اعلیٰ تھے. آپ نے کیا دیا تھا؟ آپ نے تو ایک قطری خط دیا تھا اور اس میں آپ نے اپنا مذاق بنوا لیا تھا. اس کے علاوہ آج وزیر اعظم عمران خان صاحب کون سی شاہانہ لائف گزار رہے ہیں. ایک ان کا گھر بنا ہوا ہے جو انہوں نے اپنی کمائی سے بنایا, اس گھر میں رہتے ہیں. ان کے 5 کیمپ آفیسز تھے. آج عمران خان صاحب کا جو الاؤڈ بجٹ تھا ان کا پرائم منسٹر ہاؤس کا, پرائم منسٹر آفس کا, وہ 3 ارب سے زائد کا تھا. اس سے بھی وہ 108 اور اس سے بھی وہ 1 ارب 10 کروڑ روپے آپ بچت کر کے دیتے ہیں, کم خرچ کرتے ہیں. ان کے بیرونی دوروں میں اور ان کے بیرونی دوروں میں دیکھ لیں, یہ 777 لے جاتے تھے, 7 دن کھڑا رہتا تھا, 250 لوگوں کو لے کے چلے جاتے تھے. آج کا وزیر اعظم کمرشل فلائٹ پہ ٹریول کر رہا ہے, اس کے اندر زمین و آسمان کا فرق ہے. انہوں نے تو اپنی مثال خود بن کے دکھایا ہے. احتشام صاحب, یہاں پر مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہاں پر پورے کا پورا خاندان ملک سے باہر ہے, پورے کا پورا خاندان وہاں چوری کر کے چھپ کے بیٹھا ہوا ہے. صرف یہ جب اقتدار آتا ہے پاکستان میں آ جاتے ہیں, ورنہ اقتدار سے باہر ہوں, شادیاں باہر, کاروبار باہر, بچے باہر, سب کچھ باہر. بھئی آپ اتنے ہی آپ کو شوق ہے کاروبار وہاں کرنے کا تو آپ دکھا دیں. یہ کہتے ہیں جی شریف خاندان سب سے بڑا پاکستان کے 3 امیر ترین خاندانوں میں تھا. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ کون سے 3 امیر ترین خاندانوں میں تھا. یہ لاہور میں چلے جائیں, گوال منڈی میں نسبت روڈ کے اوپر آپ کو ساری حیثیت پتہ چل جائے گی. جتنی اقتدار میں آ کے ان کی فیکٹریوں کو اور ان کے کاروباروں کو جو پر لگے تھے, جو پہیے لگے تھے, وہ لاہور کی ساری دنیا جانتی ہے. وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. آج مہنگے بجلی گھر لگائے. سلمان شہباز کس حیثیت میں شہباز شریف کے ساتھ چائنا آفیشیل میٹنگوں میں جاتے تھے, وہاں پہ ان کے کک بیکس شامل ہیں. جو بچے 18 سال کی عمر کے پڑھنے والے تھے وہ اربوں روپے کے فلیٹوں کے مالک بن جاتے ہیں. آج جتنی شاہانہ لائف ان کی ہے, کوئی عام آدمی سوچ سکتا ہے جس نے ساری زندگی محنت سے پیسے کمائے ہوں, وہ نہیں سوچ سکتا ایسا کرنے کے حوالے سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب واحد آدمی ہے, واحد وزیر اعظم ہے, 22 سالہ جدوجہد کر کے آئے ہیں. کوئی اقتدار چور دروازے سے نہیں آئے. ان کے اقتدار بھی ضیاء الحق کی گود سے شروع ہوا تھا, جنرل جلانی کی چوسنی سے شروع ہوا تھا. وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. کس طریقے سے جو ہے وہ ججز کو فونوں پہ فیصلے لگائے جاتے تھے, کس طریقے سے بریف کیسوں سے زمین خریدے جاتے تھے, یہ تمام چیزیں لوگوں کے سامنے.
اب میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا یہ ہم بات کر لیں کہ میاں شہباز صاحب کو کیا نوبت آ گئی کہ وہ انہوں نے ملک احمد خان صاحب کو اپنا سپوکس پرسن جو ہے وہ نامزد کر دیا ہے. میاں جاوید لطیف صاحب کوئکلی کائنڈلی 1-1.5 منٹ ہے, پھر میں نے قائد صاحب کا بھی تجزیہ لینا ہے اس کے اوپر. کیوں میاں شہباز صاحب کو آپ کھل کے بولنے نہیں دیتے؟ اگر انہیں لگتا ہے قومی حکومت ہونی چاہیے تو کہنے دیں یار, کیا ایسی بات. جو گوال منڈی کا ذکر میرے جو فرخ بات کر رہے ہیں نا, پہلے اس کا جواب لے لیں. گوال منڈی کا ذکر کر رہے تھے نا, تو ان کو یہ علم ہونا چاہیے, اگر نہیں ہے تو آپ ان کو بتا دیں کہ بھائی ان کا کس دور میں اتفاق فاؤنڈری جو تھی وہ نیشنلائز ہوئی تھی, کس دور میں ہوئی تھی. کیا اس وقت وہ سیاست میں تھے؟ چلیں سر پچھلی بات چھوڑ دیں. ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں, اور 1970 کا زمانہ تھا. نہیں پھر چھوڑنا نہ دیں, پھر ان کو جواب دیا کریں. اب آ جائیں جو بات آپ کر رہے ہیں. سر اگر آپ چھوڑیں گے نہیں نا تو میں آپ سے عرض کروں کہ عقل نہیں مانتی ہے کہ چاہے وہ جو بھی آپ زمانے کی بات کریں, اتفاق فاؤنڈریز کی کاروبار کی, عقل پھر بھی نہیں مانتی ہے کہ وہ اتنے کاروبار ہے نہیں جتنا کہ وہ ماشاءاللہ پھیل گئے. 95 میں بڑے میاں صاحب نے پیسے ڈکلیئر کیے تھے لاہور کے انکم ٹیکس آفس میں, وہ 5 کروڑ روپیہ تھا, اور وہ 2-3 خاندانوں کا. بات سن لینا, وہ تو ٹیکس 5000 روپے والی 5 بات, کروڑ روپیہ اکٹھے کاروبار کرتے تھے. اچھا اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب ٹیکس جو 5000 روپیہ دیتے رہے وہ بھی تو اس کے بعد کی بات ہے نا سر. وہ تو پیسے اتنے کم کماتے تھے کہ 5000 ٹیکس دیتے تھے. تو میں میری بات سن لیں نا, آگے بیانیے پہ میری بات سن لیں. یہ بات آپ احتشام اگر سمجھنا ہی نہ چاہیں, آپ اپنی عقل میں لانا ہی نہ چاہیں, تو میرا تو اس میں کوئی قصور نہیں ہے. مگر یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کے اندر اس خاندان نے جتنا ٹیکس دیا ہے وہ ساری قوم کے سامنے ریکارڈ کا حصہ ہے. مگر آپ ان کے سیلف, ان کے ذاتی پروفائل ہے اس کی اگر آپ بات کرتے ہیں, تو جتنا شیئر ہے ان کا, جتنا شیئر ہوگا انڈسٹری میں, تو اتنا ہی وہ شیئر ٹیکس دیں گے نا. اور بھائی میری بات سنیں, آپ جو بات کر رہے ہیں نا, یہ بھی 100% بات غلط ہے. 5000 والی یہ 1000% غلط بات ہے. یار پھر اسی پہ بات کر لیتے ہیں. 1000% غلط بات ہے جو آپ کر رہے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں, اور یہ کوٹ کیا جاتا ہے جو یہ بھی 1000% بات غلط ہے. جتنا وہ ٹیکس دینے والی فیملی آج بھی ہے, آج بھی جتنا ٹیکس دینے والی فیملی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے, مگر مخصوص ذہن کے لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی. جی قاضی صاحب آپ بول رہے ہیں. دیکھیں میں عرض کروں, نہ کریں ڈیفینڈ یار. کہاں قاضی صاحب منن گے, پبلک آفس قاضی صاحب منن گے. عمران خان پہ ہم تنقید کرتے ہیں کہ ان کے گرد لوگ جو ہیں وہ کہاں سے لائے بندے جہاں یہ کب, اور اس کے پرابلم ہے, ہم ہمیشہ کریٹیکل ہوتے ہیں. بھائی 5 سال خیبر پختونخوا میں حکومت کس نے کی تھی؟ مگر یار آپ کیسے کرو گے؟ آپ کا پرائم منسٹر کہتا ہے آن ریکارڈ کہ اگر میرے پاس میرے ذرائع آمدن سے زیادہ پیسے ہیں تو تم کون ہو پوچھنے والے. 3 ٹائم آپ کے پرائم منسٹر تھے وہ. میں کہوں تو مجھے آ کے پکڑ لے گا انکم ٹیکس کا. یہ بات ٹھیک ہے, یہ بات ٹھیک ہے کہ دیگر ادارے جو ہیں, ایف بی آر جو ہے, باقی ادارے ہیں, وہ کدھر جائیں گے قاضی صاحب؟ یہ کہا ہے, وہ اس لیے کہا ہے کہ آپ نیب کو ہتھیار کے طور پر جس طرح استعمال کیا جا رہا تھا, اس لیے کہا تھا. جیسے قمر زمان چودھری صاحب آج بھی کہتے ہیں ایف بی آر کس لیے. نہیں, وہ جو اس وقت کر رہے تھے وہ بھی آپ کو پتا ہے قاضی صاحب, آپ کو سب پتا ہے کہ ہم حکومت میں ہوتے ہوئے کتنے بے بس تھے. حکومت میں ہوتے ہوئے بااختیار نہیں, بے اختیار تھے. یہ سب کے علم میں ہے. اچھا میاں صاحب اب بس یہ بتا دیں کہ بیانیے کی جنگ ہے یا نہیں ہے پاکستان مسلم لیگ نواز میں, کائنڈلی ذرا ہاں یا نہ میں اگر بتا دیں تو بڑی مہربانی ہوگی, وقت بڑا کم ہے. آپ نے تو احتشام پہلے فتویٰ دے دیا تھا کہ میں جو بات کہوں گا, لیکن اس کے باوجود میں کہہ دیتا ہوں, میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ جماعت کے اندر مختلف رائے رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, رکھتے ہیں. اسی طرح شہباز صاحب کی اپنی ایک رائے ہے, مگر میں آپ کو بارہا یہ بات کہہ چکا ہوں, احتشام تو یہ بات بھی درست ہے کہ ان کی رائے کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. جس کا نام ہے اور جس کے قائد نواز شریف ہیں, جب وہ فیصلہ کر لیتے ہیں تو کسی میں مجال نہیں ہے کہ اس فیصلے کے خلاف کوئی بات کرے. اور جہاں تک خواجہ آصف یا دیگر لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں, میں آپ کو یہ بتا دوں, اگر کسی کو سمجھ نہیں آتا تو پاکستان کے گلی کوچوں میں جا کر سن لے کہ پاکستان مسلم لیگ کے قائد نواز شریف کا بیانیہ کیا ہے, نظریہ کیا ہے.
سر وقت ختم ہو گیا. آپ کا بہت شکریہ, آپ کا بہت شکریہ قائد صاحب, آپ کا بہت شکریہ. لیکن کسی کی مجال ہی نہیں یا نواز شریف صاحب جو فیصلہ کر لیں اس کے خلاف پھر وہ آواز اٹھائے. یہ جمہوریت تو نہیں. شکریہ.